अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। खोना चाहे मेज़ का हो जो घुटने पर लगे या फिर मोहब्बत का हो जो दिल पर लगे, दोनों ही इंतहाई तकलीफ देते हैं। टूटे दिल की दर्द वो भी लव ट्रायंगल की वजह से कुछ ज़्यादा ही शदीद होती है। इसीलिए कहते हैं प्यार सोच समझ कर करें, लेकिन क्या पता चलता है। खैर, आज की वीडियो के ड्रामे देखकर आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि लव ट्रायंगल आपकी मोहब्बत को कितना नुकसान पहुंचाता है। तो वीडियो शुरू करने से पहले आपसे दरख्वास्त है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हमारी आने वाली तमाम वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। नंबर 10, हुक। ड्रामा सीरियल हुक एक लव ट्रायंगल सीरियल है। इसमें अदाकार फैसल कुरैशी, जाफर इलाही, हिना दिल पजीर, जाफर इलाही की वालिदा, साइमा नूर, जाफर इलाही की अहलिया, शहरोज सब्जवारी, भाई शहीर, किंजा हाशमी, हया, जैन बेग, जयान और दीगर अदाकार शामिल हैं। हुक की हिदायतकारी के फ़राइज़ मोहसिन मिर्ज़ा ने अंजाम दिए हैं, जबकि इसकी कहानी को शगुफ्ता भट्टी और शाहिद डोगर ने लिखा है। अभी ड्रामे की पहली ही किस्त नशर हुई है, लेकिन रेटिंग के मामले में काफ़ी ऊपर रही। किस्त में दिखाया गया कि जाफ़र इलाही इल्ज़ाम लगाने वाले शख्स से कहते हैं कि जो मैं नहीं करता वो नहीं करता, और जो मैं करता हूँ तो उसे दुनिया देखती है। मुझे झूठ पसंद नहीं है, अपनी इस हालत की जिम्मेदार तुम खुद हो, इसे घर भिजवा देना। शहीर और हया साथ पढ़ते हैं, उन्हें हया से मोहब्बत होती है, लेकिन वो शहीर को नहीं, जयान को पसंद करती है। शहीर भाई और भाभी को अपनी पसंद का बताते हैं। नंबर 9, तकदीर। ड्रामा सीरियल तकदीर एक लव ट्रायंगल रोमांटिक ड्रामा है। यह आपको अपने साथ ज़रूर बाइंड करेगा। इसमें अलीज़े शाह ने मेन रोल प्ले किया है और ये ड्रामा ARY पर नशर हो रहा है। ड्रामा ज़िंदगी की असल हकीकत को जाहिर करता है। इसमें यह इशू हाईलाइट किया गया है कि शादी के बाद बहू के साथ कैसा सलूक किया जाता है। ये रुमैसा यानी अलीज़े शाह की ज़िंदगी के गिर्द घूमती है, जो अपने ख़ानदान की प्यारी और लाडली बेटी है। शादी के बाद उसे अपनी ज़िंदगी में बहुत से मसाइल का सामना करना पड़ता है। उसकी ज़िंदगी मुकम्मल तौर पर बदल जाती है और मसाइल ख़त्म होते नज़र नहीं आते। वो असद यानी समी खान से शादी करती है, जो अपने ख़ानदान का बहुत ख्याल रखता है, लेकिन उसे और उसकी फैमिली को कुछ नहीं समझता। इससे पता चलता है कि हमारे मुआशरे में लड़की को अपनी शादी बरकरार रखने के लिए किस तरह समझौता करना पड़ता है। तमाम कास्ट मेंबरान अपना किरदार गैर मामूली तौर पर अदा कर रहे हैं। नंबर 8, इश्केला। इश्केला एक लव ट्रायंगल है। ये रोमानवी और रूहानियत के दरमियान एक सा मुतवाज़िन ड्रामा था। ये अस्का, शायान और अजलान के दरमियान एक गैर मामूली मोहब्बत के ट्रायंगल के गिर्द मरकूज था। मरकजी किरदार यमुना जैदी, सजल अली और अजान समी खान ने अदा किए थे। ड्रामे की शुरुआत शनाया और अजलान के दरमियान एक मीठे और बेहतरीन रिश्ते से होती है, जो एक दूसरे से मोहब्बत करते हैं और शादी करते हैं। अजलान और शनाया दोनों के दरमियान ख्यालात के कुछ तनाज़ात के बावजूद खुशगवार ज़िंदगी गुजारते हैं, लेकिन उन्होंने एक खुशगवार जोड़ा बनाया। बदकिस्मती से शनाया मर जाती है और अजलान का दिल टूट जाता है। बाज़ हालात की वजह से अजलान और अस्का की शादी हो जाती है। वो एक दूसरे से नफरत करते हैं, लेकिन अजलान शनाया को अस्का में ढूंढता है और उसके ज़रिए अपने खुदा से रूहानी ताल्लुक़ पाता है। अस्का ने अजलान को सादमी में तब्दील किया, जो शनाया हमेशा उसे बनाना चाहती थी, और इस तब्दीली के साथ ही ड्रामा ख़त्म हो गया। नंबर 7, मेरी शहज़ादी। ड्रामा सीरियल मेरी शहज़ादी एक लव ट्रायंगल सीरियल है। क्या आप जानते हैं कि हम टीवी पर लगने वाला ड्रामा मेरी शहज़ादी लेडी डायना की ज़िंदगी पर मबनी है। लेडी डायना ने अपनी सवा उम्री में खुलकर अपने शौहर के कमीला पार्कर के साथ ताल्लुकात की बात की और बताया कि इस तरह वो प्रिंस चार्ल्स की बीवी होते हुए भी अपने शौहर का दिल ना जीत सकें, और उनको हमेशा महसूस हुआ कि उनके शौहर कमीला के ज़्यादा करीब थे। इस बात से भी सभी वाकिफ़ हैं कि मलिका बरतानिया ने हमेशा ताज और तख्त को हर दूसरी चीज़ पर फोकियत दी। लेडी डायना ने अपनी सवा उम्री में ऐसा भी लिखा कि उन्हें कभी भी शाही ख़ानदान का हिस्सा नहीं समझा गया। इसके अलावा लेडी डायना को दिलों की मलिका भी कहा जाता था, क्योंकि उन्होंने लोगों की कफ़ालत के लिए दुनिया भर में बहुत काम किया। यही वजह है कि आज भी लोगों को लेडी डायना से बहुत प्यार है। ड्रामा सीरियल मेरी शहज़ादी का पहले नाम मेरी शहज़ादी डायना था, जो कि बाद में तब्दील कर दिया गया। दानिया का नाम डायना के साथ मिलना इत्तफाक नहीं था। सोनिया मिशाल के किरदार का नाम कैम है, जो कि कैमिला से मिलता जुलता है। इसके अलावा दानिया के भी लेडी डायना की तरह 2 बेटे हैं। अब देखना यह है कि क्या दानिया की कहानी का अंजाम भी लेडी डायना की तरह अफसोसनाक होगा। नंबर 6, फ़र्क। ड्रामा सीरियल फ़र्क लव ट्रायंगल है। ड्रामा फ़र्क माशरे में मौजूद इंसान की मजबूरियों की तस्वीर है। आइजल की वालिदा की वफ़ात कम उम्री में ही हो गई। उसके वालिद कमाल उसे मार बाप दोनों बनकर पाल रहे हैं। कमाल एक बहुत बड़े बिजनेसमैन है, मगर ये बड़े बिजनेस होते क्या हैं, कभी ड्रामा में ये नहीं दिखाया जाता। यही वजह है कि देखने वाला भी ख्वाब में ही सब कुछ बन जाना चाहता है। खैर, कमाल के बिजनेस पार्टनर अपनी बहन फ़ायज़ा की तलाक के बाद उसको कमाल हसन के साथ सोचने लगते हैं। फ़ायज़ा भी कमाल और उसकी बेटी का दिल जीतने की हर मुमकिन कोशिश करती है। आज की नस्ल की अखलाकियात बदल गई हैं, वो दोहरा मयार ज़िंदगी नहीं रखते।
اپنی کمی اور برائی کو بھی تسلیم کرتے ہیں اور اس کا اظہار کرنے میں بھی قباحت محسوس نہیں کرتے۔ آئزل نے بھی یہی کیا کہ گھر چھوڑنے کا فیصلہ کر لیا اور اپنے والد سے کہا کہ اگر اس کی ذات اس شادی میں رکاوٹ ہے تو وہ گھر چھوڑ جاتی ہے۔ آخرکار وہ اپنے والد سے صاف کہہ دیتی ہے کہ اگر وہ شادی ہی کرنا چاہتے ہیں تو بس فائزہ آنٹی سے نہ کریں۔ یوں ایک باب زیست بند ہوتا ہے تو کمال حسن کے ڈرائیور کی بیٹی ڈرامائی انداز میں اس کی زندگی میں آ جاتی ہے۔ نمبر 5، تیرے بنا میں نہیں۔ تیرے بنا میں نہیں ٹاپ ریٹڈ لو ٹرائنگل سیریل ہے۔ یہ 3 عورتوں کی کہانی ہے۔ ڈرامے میں ان لڑکیوں کو موضوع بنایا گیا ہے جو کریئر ویمن بننا چاہتی ہیں اور تعلیم کے بعد ملازمت کر کے اپنی شناخت اور پہچان بنانا چاہتی ہیں۔ یہ 3 خواتین اپنی زندگی ایک خود مختار عورت کی طرح اعتماد سے جینا چاہتی ہیں۔ یہ 3 خواتین اپنی ضروریات کے لیے شوہر کے سائے میں نہیں کھڑی ہوتی۔ ان کو شوہرداری والے رویے سے ٹھیس پہنچتی ہے، لیکن دوسری طرف صرف تعلیم انسان کے اندر کا دیسی اور سماجی پن نکال بھی نہیں پاتی۔ تعلیم ڈگری اور نوکری دے رہی ہے، نوکری کو ہم حاصل زندگی سمجھ لیتے ہیں، حالانکہ تعلیم کا زندگی سے تعلق سانسوں جیسا ہوتا ہے۔ تعلیم کو تو سوچ کو بھی بدلنا ہوتا ہے، اس کو یہ بھی سمجھانا ہوتا ہے کہ کہاں کیسے برتاؤ کرنا ہے۔ اگر تعلیم کے ساتھ تربیت نہیں ہو رہی تو تعلیم ادھوری ہے۔ ڈرامے میں بھی نورالعین اپنے تمام اخلاص کے باوجود برتاؤ سے ہار جاتی ہے۔ نورالعین اور مرتضیٰ رشتے میں ماموزاد اور پھپھی زاد ہیں۔ منگنی ہو چکی ہے، دونوں ایک ہی گلی اور محلے میں رہتے ہیں۔ مرتضیٰ اپنی کمپنی کا مینیجر ہوتا ہے جو ترقی پانے کے بعد چاہتا ہے کہ اب شادی کی بات کی جائے۔ مرتضیٰ کی بہن اپنے شوہر سے الگ ہو چکی ہے اور اپنے بیٹے کو لے کر واپس میکے آ گئی ہے۔ اب وہ بھی مرتضیٰ کی ذمہ داری ہے۔ جب مرتضیٰ کی والدہ اپنے کزن وسیم کے گھر مرتضیٰ اور نور کی شادی کی بات کرنے جاتی ہیں تو نور انکار کر دیتی ہے کہ ابھی وہ شادی نہیں کر سکتی۔ نمبر 4، کلندر۔ ڈرامہ سیریل کلندر ایک لو ٹرائنگل ہے۔ یہ عشق الہی اور عشق مجازی کی کہانی بھی ہے۔ منیب بٹ اس میں ایک ایسے لڑکے کا کردار ادا کر رہے ہیں جو پیسے کی خاطر ایک امیر لڑکی سے شادی کرتا ہے۔ مادیت کی چمک نے تبریز، اس کے والدین اور بہن کی آنکھوں کے سامنے بھی زمین کی طاقت کو دھندلا رکھا ہوتا ہے۔ انہیں دکھائی نہیں دے رہا کہ ایک طرف وہ دریودن سے اس کی شادی کر رہے ہیں، دوسری طرف مشورہ دے رہے ہیں کہ وہ شہر میں اس امیر لڑکی سے شادی کر لے۔ دریودن سے اس کی شادی ہو جاتی ہے، اب وہ شہر کی شہزادی کے گھر چلا گیا۔ دریودن کی دعا نے پورا ہو کر تبریز اور اس کے گھر والوں کی زندگی میں ہلچل مچا دینی ہے، کیونکہ تبریز نے اسے کہا تھا میرے لیے دعا کرو کہ میں بہت امیر ہو جاؤں۔ دریودن میں یہ جو روحانی طاقت ہے یہ موروثی ہے۔ اس کے تایا چچا میں جو کرنیں ہیں، جو ذہانت دکھائی گئی ہے، وہ دریودن میں سورج بن کر چمک رہی ہے۔ نمبر 3، احرام جنون۔ احرام جنون ایک لو ٹرائنگل سٹوری ڈرامہ ہے۔ اگر یہ رومانوی کہانی یوں ہی شانی کے مڈل کلاس کردار پر فوکس رہی تو اس کی شہرت و پسندیدگی میں مزید اضافہ ہوگا، کیونکہ یہ ہمارے ملک کی بڑی آبادی کا مسئلہ ہے۔ کہانی شانزے کی ہے، ایک امیر باپ کی خوبصورت اکلوتی چڑیا کی کہانی جس نے اپنے والدین کو ایک غیر صحت مندانہ روایتی ازدواجی زندگی گزارتے دیکھا ہے، جس کی وجہ سے اس کے اندر تلخی آ گئی ہے۔ اب وہ اپنی زندگی روایات سے ہٹ کر صحت مند گزارنا چاہتی ہے اور اسے یقین ہے کہ جو لڑکا اسے اچھا لگے گا وہ اپنی مثالی زندگی اسی کے ساتھ گزار سکے گی۔ شانزے کی ایک ہی سہیلی ہے، وہ بھی اپنی منگنی کے بعد اسے غیر صحت مند دماغ کی مالک سمجھنے لگ گئی ہے، لیکن حسن کی اپنی بھی ایک کہانی ہوتی ہے۔ لوگ اس پر اتنا مرتے ہیں کہ اسے کسی حسن و دولت پر نہ مرنے والے کی تلاش ہو جاتی ہے۔ وہ نارمل زندگی کے نارمل رویے کو انجوائے کرنا چاہتی ہے۔ یہ وی آئی پی جھوٹی تعریفوں، فلرٹ نما محبت سے اسے نہ صرف چڑ ہے بلکہ وہ ایسے لمحے تلخ بھی ہو جاتی ہے۔ وہ کسی ایسے لڑکے سے شادی کرنا چاہتی ہے جس سے اس کو پیار ہو جائے، اور حسن اتفاق پہلی ہی نظر میں شانی سے اسے پیار ہو جاتا ہے۔ نمبر 2، نکاح۔ نکاح جیو ٹی وی پر نشر ہونے والا لو ٹرائنگل سیریل ہے۔ نکاح ایک نوجوان لڑکی کی اپنے سماجی اور مذہبی حقوق کی لڑائی کی ایک طاقتور اور متاثر کن کہانی ہے۔ انوشے ایک خوبصورت نوجوان لڑکی ہے جو اپنے حقوق کے لیے کھڑا ہونا جانتی ہے۔ چھوٹی عمر میں اپنی ماں کو کھونے کے بعد انوشے کو اس کی خالہ امائمہ نے بہت پیار اور دیکھ بھال کے ساتھ پالا۔ امامیہ انوشے کے اسرار کے بارے میں تھوڑی ہچکچاہٹ کا شکار ہیں اور اکثر اسے سمجھاتی ہیں۔ انوشے اور حارث ایک دوسرے کے پیار میں ہیں اور جلد ہی شادی کرنے کا ارادہ رکھتے ہیں۔ اس کے برعکس ہمدان ایک خوبصورت نوجوان ہے جو ایک امیر گھرانے سے تعلق رکھتا ہے اور اپنے باپ کا اکلوتا بیٹا ہے۔ وہ انوشے کے ساتھ پہلی ملاقات میں اس سے محبت کرتا ہے۔ انوشے کی امید اور خواب ٹوٹ جاتے ہیں جب حارث اس کے خیالات کو چیلنج کرتا ہے۔ سب کچھ کھونے کے بعد کیا انوشے خود سے سچی رہے گی اور تمام مشکلات کا مقابلہ کرے گی؟ سب کچھ ہونے کے باوجود کیا انوشے ہمدان کی محبت قبول کرے گی؟ یہ جاننے کے لیے ڈرامہ ضرور دیکھیں۔ نمبر 1، تیرے بن۔ تیرے بن ڈرامہ یمنا زیدی کا حالیہ لو ٹرائنگل سیریل ہے جو کہ بلاک بسٹر ہے۔ ڈرامہ تیرے بن پاکستانی سماج میں بڑے زمینداروں کی حویلیوں کے اندر کی کہانی ہے جن کی بنیادوں میں خون کی اینٹیں اور جذبات کا سیمنٹ لگا ہوتا ہے۔ میرے پر مرتسم ایک ہی خون سے ہیں، چچا تایا کی اولاد ہیں،
मगर मीरब को माँ बेगम के पुराने पड़ोसी और फैमिली फ्रेंड वकास और उनकी बेगम अनीला पालते हैं। वो शहर कराची में ही रही है, जबकि मीरब के अब्बा अनवर की हवेली हैदराबाद में है, जो बहुत बड़े जमींदार हैं। इस हवेली में नई नस्ल के बच्चों को यह इल्म है कि उनके चचा अनवर ने शादी नहीं की, लेकिन मीरब उनके चचा ही की बेटी है। मालूम होने पर सब हैरत में डूब जाते हैं। हवेलियों के अंदर की जबरी जिंदगियों में हर नई नस्ल के लिए एक नया रिश्ता किसी नेमत से कम नहीं होता। अमारत के जबर और कैदोबंद की नफ्सियात जहाँ जुल्म की इंतहा है, वहीं उनके अंदर खलूस की कैदी कौंपलें भी निकल रही होती हैं। ये कौंपलें जड़ पकड़ लें या मसल दी जाएं, ये वक्त ही साबित करता है। हवेली में मीरब की सरप्राइज हुई 21वीं सालगिरह पर उसकी ताई अम्मी उसे अपने बेटे मुर्तसिम के लिए ना सिर्फ पसंद कर लेती है, बल्कि इस बात का ऐलान भी कर देती है कि मीरब उनके घर की होने वाली मलिका है। माँ बेगम मीरब को अपने ख़ानदानी कंगन भी पहना देती हैं, लेकिन ये फैसला मुर्तसिम और मीरब को किसी सूरत कबूल नहीं। तो ये था हमारा आज का काउंटडाउन, जो कि लव ट्रायंगल ड्रामास पर मुबनी था। मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ। अपना फीडबैक देना बिल्कुल मत भूलिएगा। अल्लाह हाफिज़।